बड़ी बात देखें, मैं एक बात आपको सुनाना चाहता हूं जो अभी तक आकाए मुइनुद्दीन चिश्ती के अशआर आपने सुने। शाह अस्त हुसैन, कितनी शेर हैं? 4। असल में ये 4 नहीं थे, 6 थे। जो 2 छुपाए गए वो भेजे गए हैं मुझे कि जाके मोमिनीन को सुना। खुदा की कसम मैं मिंबर पे कह रहा हूं, मिंबर पे। यहां की मखलूक की बात मैं नहीं कर रहा। मैं क्या कह रहा हूं मेरे भाई, देखें मिंबर पे, देखें मैं मिंबर पे बैठा हुआ हूं, हुक्म है कि ये जाके पहुंचा दो। और खुदा करे आप में उस शेरों के सुनने का तहम्मुल होगा, फिर तो मैं सुनाता हूं, वरना नहीं सुनाते। ये वो अशार हैं, खुदा के लिए टेप करना चाहें तो कर लें। हर घर में ये अशार पहुंचने चाहिए। ये छुपा दिए गए 2 शेर दरमियान में, आगा जी छुपा दिए गए। जो ज़ौक रखते हैं खुदा के लिए, उनके लिए मैं बात करने लगा हूं। छुपा दिए गए, कहीं कहीं हुसैन ही ना माना जाए। पहला शेर जनाब मुइनुद्दीन चिश्ती अलैहिर्रहमा ने, लखनऊ की वो लाइब्रेरी में मैंने पता किया, नहीं है। सरकार जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाइब्रेरी, वो जो ताश है, उसमें ये अशार मौजूद है। वहीं से कोई साहब लेके आए हैं और मुझे हुक्म दिया ये पढ़ के सुनाना है। और अभी सुबह खुदा की कसम मुझे हुक्म है, इस्तिखारा आया, यही सुनाना है। मेरा इरादा कुछ बदला था कि पता नहीं आप मुतहम्मिल हैं या नहीं। हुक्म है बिल्कुल यही पढ़ना है, किसी और को पढ़ना ही नहीं है। मुझे यकीन हो गया तहम्मुल है, तभी तो इजाजत मिली है। मुइनुद्दीन चिश्ती अलैहिर्रहमा, जो अजमेर में आपने नाम सुना होगा, सरकार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की रोज़ा पाक में गए और जाके कहते हैं सरकार मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में, तवज्जो फरमाएं जहां तक हजरात तशरीफ फरमाए। देखिए मैं अलल ऐलान कह रहा हूं, अलल ऐलान। सरकार की खिदमत में गए, मौला मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में अशार कहना चाहता हूं। हुक्म आया चले जाओ, इजाजत है, इजाजत है, चले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक के बिल्कुल अंदर बैठकर मुइनुद्दीन चिश्ती ने इमाम को बिल्कुल मुखातब करते हुए ये जुमला कहा, शाह अस्त हुसैन। लुत्फ लेते आए, लुत्फ लेते आए। मैं बहुत बड़ी बात कर, बात ही शाह से शुरू की। शाह अस्त हुसैन, खुदा जाने वो ममलकत कितनी है जिसका शाह हुसैन। हाय हाय हाय, अल्लाह की कुल खुदाई का मालिक शाह हुसैन। अगली शाह अस्त हुसैन। जब कह दिया ना शाह हुसैन है, फौरन कहा बादशाह अस्त हुसैन, हुक्मरान ही तू है। अजली समझ आई दुनिया को। है बादशाह के माने जहां हुक्म चलता है पूरी कायनात में, हुसैन हुक्म चलता ही तेरा है। शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन। हुसैन दीन है, दीनदार नहीं। हाय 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 हाय। और दुनिया वालों, हुसैन दीन है, हुसैन दीन है। मैं जुमला कहने लगा हूं, हुसैन दीन है, दीनदार नहीं। अंबिया दीनदार हैं, हुसैन दीन है। सुनता है मेरे भाई, सुनते हैं। दीन अस्त हुसैन, हुसैन दीन है, दीन। अब लंबी बहस मुझे आती है। अल्लाह के आईन का नाम हुसैन है।
پوچھا گیا مولا دین کیا ہے؟ کیا ہے دین؟ اچھا فرمائیں دین کیا ہے؟ پوچھا گیا مولا دین کیا ہے؟ میرے امام نے فرمایا الدین التعظیم لامر اللہ، اللہ کے امر کی تعظیم کا نام دین ہے۔ 14 فرماتے ہیں نحن امر اللہ، ہم ہی حیدری اہلیہ دین است حسین، دین پناہ است حسین، دین کو پناہ دینے والا بھی حسین ہے۔ پناہ اللہ کو دینی چاہیے تھی، جو اللہ کے کام کرے اسے حسین کہتے۔ آگا جی 2 شعر، وہ 2 شعر جو انظار عالمین سے چھپا دیے گئے، وہ شعر میں سنانا چاہتا ہوں۔ تیسرا شعر معین الدین چشتی علیہ الرحمہ نے امام حسین علیہ السلام کی ذریعہ پاک سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا ندائے روحی، میرے ساتھ ہو جائے تحمل ہوگا بتاؤں، ندائے روحی، ندائے روحی اے ہے جس دن اللہ نے کہا تھا آدم علیہ السلام کو وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن روحی، جب میں اپنی روح آدم میں پھونک دوں۔ اجے نہیں سمجھ آئی، اجے نہیں سمجھ آئی، اجے نہیں آئی ہے۔ ندائے روحی، ندائے روحی مانے جب اللہ نے کہا تھا کہ میں اپنی روح پھونکوں، جب میں پھونکوں اور اپنی روح پھونکوں، یہ کہہ کے معین الدین فرماتے ہیں ندائے روحی روح است حسین۔ نا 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 غور نہیں فرما، حیدری اچھا نہیں لگ رہا، اچھا نہیں آپ کو لگ رہا۔ بہت بڑی بات ہے میرے پتر، بہت بڑی بات ہے، انہی جھگڑوں کے لیے تو چھپا دیے گئے تھے۔ ندائے روحی، ندائے روحی، وہ جو اللہ نے ندا دی تھی کہ جب میں اس میں اپنی میں روح پھونک دوں، نفخت فیہ من روحی، میں اپنی روح پھونک دوں، ندائے روحی روح است حسین۔ آگے فرماتے ہیں اسم اللہ، اگر آپ سارا دن بھی داد دیتے رہے تو کم ہے، خدا کی قسم۔ معین الدین چشتی فرماتے ہیں اسم اللہ، اللہ جو اسم ہے یہ تو نام ہے۔ پہلے میری گال غور فرمایا ہے، اسم اللہ، وہ جو اللہ لکھا ہوا ہے یہ تو اسم ہے، وہ بابا نام ہے۔ اسم اللہ ذات است حسین۔ غور نہیں فرما، واہ واہ، خدا گواہ آپ ساری رات بھی داد دیں تو کم ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ اسم ہر گھر میں پہنچنا چاہیے، یہ اشعار ہر گھر میں پہنچنے چاہیے۔ کیا فرما رہے ہیں معین الدین چشتی؟ میں ان کا شعر پڑھ رہا ہوں، آپ مجھ پہ ناراض نہ ہوں، میں دیکھ رہا ہوں ناراض ہو رہے ہیں، خدا کے لیے وہ فرماتے ہیں حیدری، صحیح فرما رہے ہیں، صحیح۔ شکر ہے یہ باتیں سامنے آئیں، بڑی بات آ جائے گی آگے۔ اسم اللہ، اللہ لوگو، اللہ نام ہے، نام۔ اسم اللہ ذات است حسین، فوراً کہتے ہیں سرداد نہ داد۔
ہائے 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 ہائے، جس کا مقام ایسا ہو وہ یزید کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتا ہے. سرداد نہ داد، دست در دست ہے یزید. اگلی گل آگئی پھر امام حسین نے ایک لمحہ تصور بھی نہیں ہو سکتا کہ حسین بیعت کرے. کیوں کہ حقا کے بنا ہے لا الہ است حسین. ہائے ہائے ہائے، حسین نمازی نہیں، بنا لا الہ ہے.